अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। प्यारे दोस्तों, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक साउथ कोरिया में 2025 में सावेतोंगा प्रोग्राम के शेड्यूल में कुछ तब्दीलियां की गई हैं, जिसमें एक तो जो उसकी जो आप क्लासें पढ़ेंगे उसकी फ़ीस वगैरह रखी गई हैं और ये फ़ीसेस वगैरह आप किस तरह अदा करेंगे उस बारे में है। मेरे दोस्तों, आपको इस चीज़ का बाखूबी अंदाज़ा होगा कि कोरिया में जो लोग यहाँ पर रहना चाहते हैं या अपने वीज़े को यहाँ पर परमानेंट करना चाहते हैं, तो यहाँ कोरिया में कोरियन ज़बान को समझना, लिखना और पढ़ना ये चीज़ें लाज़मी होती हैं। तो इस चीज़ को आगे बढ़ाते हुए इस प्रोग्राम को कोरियन गवर्नमेंट ने खुद मिनिस्ट्री ऑफ जस्टिस के अंडर यानी कि इमिग्रेशन के साथ ही इसको रिलेटेड कर दिया गया है और इस प्रोग्राम को कहा जाता है KIIP यानी कि कोरियन इमिग्रेशन एंड इंटीग्रेशन प्रोग्राम, जिसे हंगुमल में हम सावेथोंगा प्रोग्राम कहते हैं। तो ये जो प्रोग्राम होता है ये 5 लेवल 6 लेवल के ऊपर मुश्तमिल होता है। कम से कम आपने आपको 500 यानी कि 500 मिनट ये क्लास आपको 500 घंटा आपको ये क्लास पढ़नी होती है। ये जो कोरियन ज़बान के लेवल होते हैं ये उस लिहाज से होते हैं। तो इस 2025 में इसमें इन्होंने थोड़ी बहुत इसमें तब्दीली की है, क्योंकि जिस दौर में हम लोग ये सावेतोंगा प्रोग्राम कर रहे थे, तो जब हम इम्तिहान देने के लिए जाते थे 5वें लेवल में, तो उसमें एक सवाल ये भी होता था कि क्या आई जो इसका लेवल टेस्ट होता है उसकी फ़ीस होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, या जो क्लासेस वगैरह पढ़ी जाती हैं क्या उसकी भी फ़ीस होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। इस पर 3 साल से 5 साल तक का सर्वे होता रहा और अब जो है ना, इसमें जिस तरह पहले तब्दीलियां आई और इसी तरह अब 2025 में इन्होंने इसके ऊपर जो लोग क्लासेस पढ़ेंगे जो कि पहले फ्री होती थी, अब उसके ऊपर हर बंदे को जो क्लासेस पढ़ेगा उसको पैसे देने होंगे। इसकी जो पॉलिसी थी ये 30 सितंबर 2024 को इसका ऐलान किया गया था और ये 1 जनवरी 2025 से पूरे कोरिया में जितने भी लोग फॉरेनर ये सावेतोंगा प्रोग्राम करेंगे उनके ऊपर ये पॉलिसी जो है ना लागू कर दी गई है। तो इसका जो क्लासेस वगैरह कोरिया में पढ़ाई जाती हैं जो लेवल के लिहाज से होता है, तकरीबन 3 महीने तक ये क्लास चलती है और 1 साल में 4 मरतबा होती है। 4 मरतबा तक तकरीबन क्लास पढ़ाई जाती हैं और एक क्लास जो होती है वो तकरीबन 100 घंटे की होता है। तो बंदा अगर हफ्ते में 6 घंटे या 8 घंटे भी पढ़े तो ये तकरीबन 3 से 4 महीने का टोटल टाइम लग जाता है। तो अब जो ये 2025 में पहली क्लास शुरू हुई है जो जनवरी या फरवरी के एंड में हुई है, तो ये अप्रैल के एंड में जाकर ख़त्म होगी। तो जो अब लोग क्लासें पढ़ेंगे वो हर क्लास के पढ़ने के पैसे अदा करेंगे। इसके लिए जो पहले ज़ीरो लेवल नहीं होता था, जो 2024 से गालिबन ये शुरू किया गया है, ज़ीरो लेवल 15 घंटे के ऊपर मुश्तमिल होता है। इसकी कोई फ़ीस नहीं होगी। जो यानी कि स्टार्ट से शुरू से जो बेसिक पढ़ना चाहता है जो कि 15 घंटे होती है, उसके लेवल पढ़ने पर ज़ीरो लेवल पढ़ने के कोई पैसे नहीं होंगे और उसके बाद 1 लेवल से लेकर 4 लेवल तक आपको हर लेवल के कोरियन वान में 1 लाख वान देना पड़ेगा। जब आप 4 लेवल जब ये आप लेवल पढ़ेंगे, मिसाल के तौर पर आपने लेवल टेस्ट दिया है और आपका दूसरा लेवल आया है, तो दूसरा लेवल जब पढ़ेंगे तो आपके जब 80 घंटे कंप्लीट हो जाएंगे तो उसके बाद इसकी जो फ़ीस होगी यानी कि लेवल पढ़ने की फ़ीस 1 लाख वान, तो वो आप उस टाइम देने के अहल हो जाते हैं, आप वो फ़ीस अदा कर सकते हैं। ये 1 लेवल से लेकर 4 लेवल तक होगी और उसके बाद जो 5वां लेवल होता है उसको कहा जाता है युंगजुक वान, यानी कि कोरिया में रेजिडेंसी के लिए वो लेवल मस्ट होता है। तो उसके 70 घंटे होंगे और 70 घंटों की फ़ीस जो है वो 70,000 वान कोरियन वान होगी जो कि आपको देनी पड़ेगी। और उसके बाद जो होता है छठा लेवल होता है जिसे खीवाशियोम कहते हैं, यानी कि जो लोग कोरिया में नेशनैलिटी के लिए अप्लाई करते हैं तो उनको वो छठा लेवल करना लाजमी होता है और जो वो लेवल नहीं कर पाते तो फिर उस बंदे को 2 से 3 घंटे का इमिग्रेशन में इंटरव्यू देना लाजमी होता है। तो वो जो छठा लेवल होता है उससे उसके 30 घंटे होते हैं और उसकी जो फ़ीस होगी वो आपके यानी जो आपको देनी पड़ेगी वो 30,000 वान तक देनी पड़ेगी। अब चौथा और 5वां लेवल जो होगा, जो आप क्लास पढ़ेंगे उसके तो आपको 1 लाख वान देने पड़ेंगे, लेकिन चौथा और 5वां लेवल होता है
وہ آپ کا امیگریشن ہی خود ہی آپ کا امتحان لیتی ہے کہ آپ کی لینگویج کتنی اچھی ہے یا آپ کی کتنی اچھی نہیں ہے۔ لیکن 1 لیول سے لے کر 3 لیول تک جہاں پر آپ کلاس پڑھتے ہیں اسی کلاس کے اندر ہی آپ کا امتحان لے لیا جاتا ہے، جس کے پیسے وغیرہ امتحان کے پیسے نہیں دینے پڑتے، آپ کو صرف کلاس کا ایک کلاس کا یعنی کہ ایک کلاس پڑھیں گے اس کے 1 لاکھ وہاں دینا پڑے گا۔ اور یہ جو چوتھا اور 5واں لیول ہو گئے اس کے کلاس کے بھی پیسے دینے پڑیں گے، اور اگر اسی طرح آپ اس کا جو امتحان دیتے ہیں 5ویں لیول کا یا چوتھے لیول کا پڑھ کر تو اس امتحان کے بھی آپ کو پیسہ دینے پڑیں گے، یہ اس سے علیحدہ ہوں گے۔ اور اس کے بعد جن لوگوں کی حاضری 80% سے اوپر ہو جاتی ہے تو وہی لوگ ہی اس کے یہ پیسے دینے کے اہل ہوں گے۔ اگر آپ پیسے وغیرہ ادا نہیں کریں گے تو پھر آپ جو آپ اس کلاس کمپلیٹ کرنے کے جو امتحان دیں گے تو وہ آپ اس کا امتحان نہیں دے سکیں گے۔ جو آپ کو رول نمبر سلپ ملے گی یا آپ اپنی آئی ڈی سے اپلائی کریں گے تو آپ اپلائی اس وقت تک نہیں کر سکیں گے جب تک آپ اس کے پیسے ادا نہیں کریں گے۔ تو اس کے لیے انہوں نے پچھلے دنوں میں نے اس کی ویب سائٹ کے اوپر چیک کر رہا تھا تو وہاں پر بھی انہوں نے یہ دیا ہوا تھا، ایک پوسٹ آئی ہوئی تھی کہ آپ لوگوں کو جو لوگ کلاس پڑھیں گے ان کو ان کے موبائل نمبر کے اوپر بھی میسج آئے گا کہ آپ نے یہ پیسے کس طرح ادا کرنے ہیں۔ جن لوگوں نے اپنا جو ثابت ہوں گا پروگرام کی آئی ڈی بنائی ہوئی ہے تو ان کو چاہیے کہ اس کے اوپر جو آپ کا ایڈریس یا جو آپ کا کرنٹ فون نمبر چلا رہے ہیں اس کو بھی اپڈیٹ کر دیں، تاکہ جب یہ پیسے دینے کا ٹائم آئے تو آپ اس جو میسج آپ کو آئے تو وہ میسج ڈائریکٹ آپ کے ہی نمبر کے اوپر آئے۔ اور اس کے جو پیسے دینے ہوتے ہیں اس کا بالکل آسان طریقہ ہے، وہ جو آپ کے یہ www.socinet یعنی کہ socinet.go.kr جو ان کی ویب سائٹ ہے، اس کے اوپر جب آپ اسے اوپن کرتے ہیں اس کا جو مائی پیج ہوتا ہے تو جس طرح آپ لیول کلاس کے لیے اپلائی کرتے ہیں جہاں پر ایک ہوتا ہے خواجنگ شنچنگ جسے انگلش میں اپلائی کلاس کہتے ہیں، تو اس کے ساتھ انہوں نے ایک نیا خانہ بنا دیا ہے جس میں وہ کھلچے کے لحاظ سے یعنی کہ وہ خانہ بنایا ہے۔ تو اگر اس کے آپ کلک کریں گے تو اس کا جو اگلا پروسیس ہوگا وہ اسی کے اندر ہی آپ کو کلک کریں گے۔ 2 طریقے سے کریں گے، ایک جو آپ اپنے کارڈ کے ذریعے چیک کارڈ کے ذریعے آپ اسے فیس ادا کر سکتے ہیں، اور دوسرا وہاں پر اکاؤنٹ نمبر دیا ہوتا ہے اس اکاؤنٹ میں بھی آپ ٹرانسفر کریں گے تو پھر بھی آپ کے جو پیسے وغیرہ ہوں گے تو وہ آپ کے ادا ہو جائیں گے۔ تو یہ جو کلاسز وغیرہ پڑھائی جاتی ہیں جو آپ یہ فیس دیں گے اس کے بعد ہی آپ اس کا امتحان دیں گے اور اس کے بعد آپ اگلے لیول میں جا سکیں گے۔ اب E74 ویزا ہو گیا 21 پوائنٹ کے ذریعے، یا E74R ہو گیا، یا یہ جو جتنے بھی ویزے وغیرہ جو لوگ E9 سے تبدیل کر رہے ہیں تو یہی سمجھ لیں کہ آپ کے لیے یہ جو کورین لینگویج ہے یہ لازمی اور مسٹ ہے، اور یہ آپ اس وقت جب تک آپ اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہوں گے نہ ہی آپ کمپنی میں زیادہ تر سروائیو کر سکیں گے، اور نہ ہی یہاں کوریا میں رہتے ہوئے کسی اور مقام پر جا کر اپنا دفاع خود کر سکیں گے۔ لہٰذا جس بھی طریقے سے آپ کو کوریا میں رہنا ہے تو آپ کو کورین زبان لازمی طور پر سیکھنی ہوگی۔ یہی سمجھ لیں کہ آپ کی جو سکسیس ہے، کامیابی ہے، اس میں کورین لینگویج کا بہت ہی بڑا کردار ہوتا ہے۔ اور اس بارے میں اگر آپ نے مزید معلومات لینی ہے تو 1345 پر کال کر کے بھی ان سے معلومات لے سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو یہ جو فیس ادا کرنے کا طریقہ کار ہے اس میں اگر کچھ آپ کو سمجھ نہیں آئی تو جو آپ کی کلاس ٹیچر ہے جو آپ کو پڑھا رہی ہے اس سے کہیں گے تو وہ بھی آپ کو اس کا جو کھلچے کرنے کا طریقہ کار ہے وہ آپ کو بتا دے گی۔ السلام علیکم۔